और भारतीय खुफिया एजेंसियों की माने तो बांग्लादेश में फैली हिंसा के पीछे पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ISI की ढाका सेल की गहरी साजिश काम कर रही है। ये कोई सामान्य षड्यंत्र नहीं, ISI एक तीर से दो निशाने साधना चाहती है। तो दंगे के नुकसान आए हैं, बल्कि बांग्लादेश के जरिए भारत के खिलाफ बड़ी आतंकी साजिश भी रच रहे हैं। नाजरीन, मोदी एंड कंपनी को लेने के देने पड़ गए हैं। खुद भारत एतराफ कर रहा है कि बांग्लादेश के नौजवान नस्ल इंडिया से बहुत ही ज्यादा नाराज है और इसकी वजह कुछ और नहीं बल्कि भारत का बांग्लादेश को हमेशा अपनी कॉलोनी समझना है। दरअसल 1971 में मशरकी पाकिस्तान से अलहदगी के लिए उस दौर में इंडिया ने जो साजिशें की, जिस तरह मक्ती बानी के दहशतगर्दों को भारत में तरबियत दी, फिर इंडियन फौज ने मशरकी पाकिस्तान पर हमला किया। उसके बाद भारत हमेशा बंगालियों को कमतर और हकीर समझता था और उन्हें शिद्दत से ये बावर कराया जाता रहा कि तुम्हारी ये नाम नेहाद आज़ादी हमारी मरहून मिन्नत है, वरना तुम अभी तक पाकिस्तान का हिस्सा होते। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने पुराने जख्मों को कुरेदने की बजाय बांग्लादेश का बतौर एक आज़ाद ममलिकत हमेशा एहतराम किया और दो तरफा ताउन बढ़ाने की कोशिश की। यही वजह है कि अब खुद भारतीय रिपोर्ट्स ये कह रही हैं कि बांग्लादेश में पाकिस्तान और चीन का असर और रसूख बढ़ गया है, जबकि इंडिया ढाका से आउट हो चुका है। एक तरफ भारतीय वजारत खारजा खुद ये तस्लीम कर रही है और अपनी रिपोर्ट में सब हकाइक बयान कर रही है, लेकिन मोदी का गोदी मीडिया नमक हलाल करने के लिए अब नया बयानिया बनाने की कोशिश कर रहा है। वो बांग्लादेश से हसीना वाजिद की बेदखली और उसके बाद अब शरीफ उस्मान हादी की शहादत के बाद होने वाले हंगामों, अफरा तफरी और अवामी इस्तेमाल को ISI से जोड़ रहे हैं। इंडियन मीडिया बूंदी हरकतों से बाज आने के लिए तैयार नहीं है। पहले उनका ये प्रोपेगेंडा मकबूजा कश्मीर और भारतीय पंजाब तक महदूद था, लेकिन अब नेपाल में जेन जी इनकलाब लाए या बांग्लादेश के नौजवान भारतीय गुलामी नामंजूर और दिल्ली या ढाका के नारे लगाएं तो उन्हें इसके पीछे ISI का हाथ दिखाई देता है। इंडियन मीडिया ने अब एक तीर से दो शिकार करते हुए पाकिस्तान और बांग्लादेशी आर्मी के दरमियान गलत फहमियों की दीवार हाइल करने की कोशिश करना शुरू कर दी है। भारत की इंटेलिजेंस एजेंसी की नाम नेहाद रिपोर्ट का हवाला देकर प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि ISI बांग्लादेशी फौज को कमजोर करने के लिए सरगर्म है। लेकिन सबसे दिलचस्प बात यह है कि भारत की इस नाम नेहाद रिपोर्ट को खुद बंगला फौज ने मुस्तरद कर दिया है। इन दिनों भी बांग्लादेश से एक आला सतह का वफद पाकिस्तान आया हुआ है, जिसका मकसद भारतीय जारियत की सूरत में मदद की दरख्वास्त करना है। और वैसे भी बांग्लादेश अब पाकिस्तान से न सिर्फ JF-17 थंडर तैयारे खरीद रहा है, बल्कि वो पाकिस्तान एयरफोर्स से ये दरख्वास्त भी कर चुके हैं कि पाकिस्तानी पायलट्स एक बार फिर बांग्लादेशी पायलट्स को तरबियत फराहम करें। इस सब पर इस वीडियो में आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे, लेकिन यहाँ एक और खबर आपके साथ शेयर करें कि भारत और बांग्लादेश की कशीदगी और सरहदों पर तनाव अपनी जगह, लेकिन पाकिस्तान हरगिज अपनी सिक्योरिटी से गाफिल नहीं है। पाकिस्तान ने अपनी बहरिया को मजबूत से मजबूत तर करने पर काम जारी रखा हुआ है। अब ताज़ा तरीन डेवलपमेंट ये है कि तुर्किया ने पाकिस्तान को एक और मलजम जहाज तैयार करके दे दिया है। इस मौके पर तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान का खिताब इंतहाई अहमियत का हामिल था। उन्होंने लगी लिपटे रखे बगैर वाज़े लफ्ज़ों में कहा कि पाकिस्तान हमारा सच्चा और खरा इत्तेहादी मुल्क है। पाक तुर्क दोस्ती ता क़यामत तक जारी रहेगी। इस बयान का क्या मतलब है और इसराइल के ईरान पर हमले के तनाज़ुर में इसकी क्या अहमियत है, इस पर इस वीडियो में तफसील से बात करेंगे। आप खोजी TV के साथ जुड़े रहिए। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं मशरिक़ वुस्ता की, जहां इसराइल एक बार फिर ईरान पर हमला करने के लिए पर तोल रहा है। पिछले कई दिनों से खोजी TV मुसलसल आपको आगाह कर रहा है कि इसराइल की सियासी और अस्करी क़यादत की जानिब से जो धमकी अमेज़ बयानात सामने आ रहे हैं, उसका साफ मतलब है कि वो सिर्फ मौके की तलाश में है कि कोई जवाज़ ढूंढकर ईरान पर हमला कर सके, क्योंकि इसराइल को अंदाज़ा हो गया है कि ईरान बड़ी जंग की तैयारी कर रहा है। पिछली बार तो 12 रोज़ा जंग में इसराइल ने बेखबरी में ईरान को बहुत नुकसान पहुँचाया था, लेकिन अब की बार ईरान भी अपने तय काफ़ी तैयारी कर रहा है और वो शॉर्ट रेंज ऐसे मिसाइल तैयार कर रहा है जो न्यूक्लियर वारहेड ले जाने की सलाहियत रखते हों, ताकि जंग की सूरत में अगर आर पार वाली सिचुएशन दरपेश हो तो गासिब सियोनी रियासत का तशफ़ी इलाज किया जा सके। अब इतलात हैं कि इसराइली वज़ीर आज़म रवां माह के आखिर में एक बार फिर अमरीका यात्रा पर जा रहे हैं, जहां नेतन्याहू फ्लोरिडा में सदर ट्रंप से मुलाकात करेंगे। अमरीकी न्यूज़ चैनल NBC न्यूज़ का कहना है कि इसराइली हुकाम का कहना है कि नेतन्याहू सदर ट्रंप से मुलाकात में उन्हें दोबारा ईरान पर हमला करने के ऑप्शन से आगाह करेंगे। नेतन्याहू ट्रंप को कायल करने की कोशिश करेंगे कि ईरानी मिसाइल प्रोग्राम का फैलाव एक खतरा है, जिसके लिए फौरी कार्रवाई की ज़रूरत है। पिछले दिनों इसराइली एजेंसी मोसाद चीफ डेविड हर्निया ने बयान दागा था कि ईरान न्यूक्लियर सलाहियत हासिल करने की कोशिश कर रहा है।
لیکن ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ امریکی ٹی وی نے ذرائع کے حوالے سے دعویٰ کیا ہے کہ نیتن یاہو کی دلیل کا ایک حصہ یہ ہوگا کہ تہران کے اقدامات نہ صرف اسرائیل بلکہ پورے خطے اور امریکی مفادات کے لیے خطرہ ہیں۔ ناظرین، پاکستان کی جانب سے بحری دفاع کو ناقابل تسخیر بنانے پر کام کیا جا رہا ہے، اور اب اس سلسلے میں پاکستان کو ترکیہ سے ایک اور بحری جہاز مل گیا ہے۔ ترکی کے استنبول نیول شپ یارڈ میں پاکستان نیوی کے دوسرے ملجم کلاس جہاز PNS خیبر کی کمیشننگ تقریب منعقد ہوئی۔ دراصل پاکستان کی وزارت دفاعی پیداوار اور ترکی کے درمیان 2018 میں 4 ملجم کلاس جہازوں کی تعمیر کا معاہدہ ہوا تھا، جس کے تحت 2 جہاز ترکی میں اور 2 پاکستان میں مکمل کیے جائیں گے۔ PNS خیبر کی کمیشننگ کے ساتھ ترکی میں تیار کیے جانے والے دونوں جہاز مکمل ہو گئے ہیں۔ یہ جہاز جدید ترین ٹیکنالوجی سے لیس پلیٹ فارم ہیں، جن میں جدید کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹمز، جدید ہتھیار اور سینسرز نصب ہیں۔ اس تقریب سے خطاب میں طیب اردوان نے کہا، پاکستان ہمارا سچا اور کھرا اتحادی ملک ہے، پاک ترک دوستی تا قیامت تک جاری رہے گی۔ ان کے اس بیان کا مطلب واضح ہے کہ اگر اسرائیل نے ایران پر حملہ کیا اور پاکستان اس جنگ میں کودا تو پھر ترکیہ پیچھے نہیں رہے گا، جبکہ پاکستان کی شمولیت کا مطلب اس جنگ میں سعودی عرب کی شمولیت بھی ہوگا، اور پھر خلیجی ریاستیں بھی خود کو اس جنگ سے دور اور الگ تھلگ نہیں رکھ سکیں گی۔ اب یہ اسرائیل کو سوچنا چاہیے کہ کیا وہ پوری اسلامی دنیا کی مخالفت مول لے سکے گا، کیونکہ اگر یہ سب ملک اکٹھے ہو گئے تو کیا منظر ہوگا۔ مشرق سے ترکیہ کے جہاز اڑیں اور قطر یا خلیج کے ہوائی اڈوں سے پاکستانی JF-17 اڑان بھرے، تہران سے شدید میزائل تل ابیب پر فائر کیے جائیں تو اسرائیل کی اینٹ سے اینٹ بچ جائے گی اور دنیا سے اس ناسور کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے گا۔ ناظرین، اب ذکر کرتے ہیں انڈین وزارت خارجہ کی رپورٹ کا، جس میں اعتراف کیا گیا ہے کہ مودی سرکار کی غلط پالیسیوں اور بنگلہ دیش کو کالونی بنانے کی خواہش کی وجہ سے آج بنگلہ دیش میں پاکستان اور چین کا اثر بہت زیادہ بڑھ چکا ہے، جبکہ بنگلہ دیش کی نوجوان نسل بھارت کو شکست کی نگاہ سے دیکھتی ہے۔ بھارتی وزارت خارجہ کی پارلیمانی کمیٹی کی رپورٹ میں حکومت سے کہا گیا ہے کہ اپنی پالیسیاں درست نہ کیں تو بھارت بنگلہ دیش میں غیر متعلق ہو جائے گا۔ رپورٹ کے مطابق بنگلہ دیش میں عوامی لیگ کا اثر ختم ہو چکا ہے اور بنگلہ دیشی نوجوان بنگلہ دیش کے قیام میں بھارت کے کردار کو شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ یہ سب چیزیں حالات کو ایک نئے موڑ پر لے آئی ہیں اور بھارت کو 1971 کے بعد بنگلہ دیش میں سب سے بڑے اسٹریٹجک بحران کا سامنا ہے۔ اس رپورٹ میں تو یہ کہا گیا ہے کہ بھارت بنگلہ دیش میں غیر متعلق ہو جائے گا اور عوامی لیگ کا اثر ختم ہو جائے گا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس وقت پورے بنگلہ دیش میں سندر بن کے جنگلوں سے رانگا ماٹی کی پہاڑی گھاٹیوں، کھلنا کے ساحل سے چٹاگانگ کے میدانوں اور ڈھاکہ کے ایوانوں تک عوامی لیگ کا کوئی نام لیوا باقی نہیں رہا۔ حالانکہ حسینہ واجد کے دور میں بنگلہ دیش کی جماعت اسلامی کے 90 سالہ بزرگوں تک ان کو سولی پر چڑھایا گیا، لیکن جماعت اسلامی بدترین ریاستی جبر اور ظلم کے باوجود کہیں نہ کہیں موجود تھی، جبکہ حسینہ واجد کی عوامی لیگ کا آج کوئی نام و نشان نہیں۔ نوجوانوں میں اس قدر غم و غصہ ہے کہ ڈھاکہ یونیورسٹی سے مجیب الرحمان کی آخری نشانی تک کو مٹا دیا گیا۔ ایک طرف یہ حقائق ہیں، لیکن دوسری جانب مودی کا گودی میڈیا اب نیا نیریٹو بنا رہا ہے کہ پاکستانی خفیہ ایجنسی ISI بنگلہ دیش کی فوج کو کمزور کرنے کے لیے سرگرم ہے۔ بھارتی نیوز ویب سائٹ پر لگی یہ خبر دیکھیں۔ CNN نیوز 18 کا کہنا ہے کہ بنگلہ دیش اب کنٹرول بریک ڈاؤن کی طرف بڑھ رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومتی اداروں کی جان بوجھ کر کمزور کیا جا رہا ہے تاکہ ایسا خلا پیدا کیا جا سکے جس کا سیاسی اور نظریاتی قوتیں اپنے مفاد کے لیے فائدہ اٹھا سکیں۔ یہ ایک سوچی سمجھی حکمت عملی کا حصہ ہے، کیونکہ بنگلہ دیش کی فوج کو اکثر بھارت نواز سمجھا جاتا ہے۔ بنگلہ دیش میں حالیہ مظاہروں کے دوران بھی آرمی چیف واقر الزمان نے بھارتی آرمی چیف سے بات کی۔ اب ISI اسی فوج کو کمزور کر رہی ہے۔ اس خبر کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ یہ انڈین ویب سائٹ نے شائع کی ہے، لیکن پھر بھی کچھ حقائق بیان کرنے ضروری ہیں، کیونکہ اگر پاکستان یا ISI بنگلہ دیشی فوج کو کمزور کرنا چاہتے تو اس وقت بنگلہ دیشی مسلح افواج کا اعلیٰ سطح کا وفد پاکستان کیا کرنے آیا ہے؟ اور اہم سوال تو یہ بھی ہے کہ اس وقت جب عوامی غم و غصے کا رخ بھارت اور نئی دلی کی طرف ہے تو پاکستان کیوں اس قسم کے حربے اختیار کرے گا؟ دراصل یہ مودی اینڈ کمپنی کا پلان ہے کہ عوامی دباؤ کا رخ پاکستان کی طرف کر دو، لیکن بنگلہ دیش کے عوام باشعور ہیں
और वो किसी किस्म के झांसे में नहीं आएंगे। बांग्लादेश में भारत की दहाइयों पर मुहित बालादस्ती, तहकीर अमेज रवैये और स्ट्रेटजिक गुरूर ने खुद उसके पांव तले से जमीन खींच ली है। नौजवान नस्ल अब 1971 के एहसानी बयानियों को कबूल करने की बजाय खुद मुख्तारी, वकार और बराबरी की बात कर रही है, और यही बात दिल्ली को सबसे ज्यादा खौफजदा कर रही है। चुनाचे अपनी नाकामियों का मलबा एक बार फिर ISI पर डालकर मोदी सरकार और उसका गोदी मीडिया पुराना घिसा पिटा नुस्खा आजमा रहा है, और दूसरी तरफ ज़मीनी हकायक ये बता रहे हैं कि बांग्लादेशी फौज और रियासती इदारे भारतीय प्रोपगंडे को मुस्तरद कर चुके हैं। बांग्लादेश की सड़कों पर जो नारे गूंज रहे हैं वो किसी खुफिया एजेंसी के नहीं बल्कि एक बेदार कौम के दिल की आवाज़ हैं, और यही आवाज़ मुस्तकबिल में खित्ते की सियासत के रुख का तयन करेगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पाकिस्तान का हामी और नासर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।